खान साहब को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आप सुलह कर लें, 9 मई की मजम्मत कर लें, आप बहने हैं, आपने खान साहब को समझाया कुछ या नहीं? किस चीज़ के साथ? कि 9 मई की मजम्मत कर दें तो कोई मामला नहीं, 9 मई की तो सब ने मजम्मत किया है, लेकिन आप उसकी ट्रायल करें, बताएं कि कौन वो मुजरिम थे जिन्होंने ये हरकत की थी, बस। आज साइफर केस की समाअत हुई और आज आपकी पहली बार इतनी तवील तरीन खान साहब से मुलाकात हुई है, चेयरमैन से मुलाकात हुई। एक तो बताएं मुलाकात कैसी रही, उनकी तबीयत कैसी है, और जो आज समाअत अपनी आंखों से देखी उसका हवाला बताएं। देखिए, सबसे पहले तो हम ये कहना चाहते हैं कि आज क्योंकि फ़र्क लोकेशन थी और कोर्ट के अंदर उन्होंने इजाज़त दी थी, इसका ये मतलब नहीं है कि फैमिली को उन्होंने, जब शाह महमूद कुरैशी की फैमिली को और हमें, अब हम थोड़ी सी औरतें, आज वो बेटियां तो उनकी चली गई हैं, अब थोड़ी सी ख़वातीन को बुलाकर, इसका मतलब है ये ओपन ट्रायल नहीं है, इसका मतलब है ये इन कैमरा ट्रायल है। और असली जो ओपन ट्रायल होएगी, जो सारे पाकिस्तान को देखना चाहिए कि ये क्या यहाँ पे साइफ़र के ऊपर किया जा रहा है, वो सारे पाकिस्तान को देखना चाहिए। या ये यहाँ पे स्क्रीनें लगाएं ताकि पूरा पाकिस्तान देख सके कि यहाँ पे किस किस्म का ट्रायल किया जा रहा है। सीधी सी बात है, इस वक्त जिनके ख़िलाफ़, इस पाकिस्तान के लोगों के ख़िलाफ़ साजिश हुई, खान साहब ने अपने लोगों को उस साजिश के बारे में बताया। उसका नतीजा ये है जो इमरान खान कह रहे हैं कि इसके नतीजे में वो इस वक्त जेल में सलाखों के पीछे हैं और जिन्होंने साजिश की वो इस वक्त बाहर हैं। ये इसका जो कहते हैं ना निचोड़ है इस पूरी चीज़ का, वो ये है कि हमें तो उनको पूछना चाहिए कि साजिश की किसने है। ट्रायल तो उनका होना चाहिए जिन्होंने साजिश की है, और उन्होंने नाम लिया हर दफ़ा। उन्होंने कहा है बाजवा साहब थे इसके अंदर, जनरल बाजवा, इसके अंदर उनका डेफिनेटली ट्रायल होना चाहिए। इसके अंदर अमेरिकन एम्बेसी इन्वॉल्व थी और डोनाल्ड ल्यू इन्वॉल्व था। हर दफ़ा वो कहते हैं कि ये उनकी ट्रायल की बजाय आज इमरान खान जेल के अंदर हैं, जिन्होंने अपने लोगों को इस साजिश के बारे में बताया, और वो लोग बाहर हैं। मैडम ये बताइएगा कि आज जब बात हुई आपकी, उनका क्या कहना था कि आज नैब भी यहाँ पर आ गया और दोबारा एक समाअत भी शुरू हो गई, तो क्या उम्मीद क्या रखती हैं आप? उन्होंने इमरान खान को जेल से नहीं निकालना। आज एक पूरा कोर्ट, अब हम सुबह से, हम 9 बजे से आए हुए, अभी तक इसलिए थे क्योंकि सुबह से उनके ट्रायल्स ही चल रहे थे। हमें सिर्फ ये खुशी है कि हमने उनको पूरा दिन देखा। बुशरा बीबी भी थी, हम तीनों बहनें भी थीं, शाहरेज़ खान भी थे और उनके लॉयर्स भी थे, लेकिन ये काफ़ी नहीं है। शाह महमूद कुरैशी की बेटियां भी थीं, लेकिन इसका ये तो नहीं मतलब ये ओपन ट्रायल है। जब तक आप लोग नहीं आएंगे, जब तक मीडिया नहीं होगा, जब तक पूरा पाकिस्तान नहीं देखेगा, ये ओपन ट्रायल नहीं है। अमूमी तौर पे जो जेल में मुलजिम होता है वो अपने वकला और बुरसा से कहते हैं मुझे बाहर कब निकालोगे, मेरी जमानत कब होगी। खान साहब का क्या मौक़िफ़ आता है समझ? खान साहब पहले कह चुके हैं कि इन्होंने इलेक्शन तक मुझे नहीं निकालना। यही तो हो रहा है कि अभी एक केस होता नहीं है तो दूसरी पूरी टीम एक और आ जाती है। एक और टीम आ गई, आपने देखा कि एक और टीम आ गई, शाम तक एक और, अभी तक अपने वकला के साथ खान साहब बैठे हैं। मैडम ये बताइएगा कि जो आपने कहा कि खान साहब ने कहा कि जिन्होंने साजिश की है उनके खिलाफ उनका ट्रायल होना ज़रूरी है, उन्होंने जनरल बाजवा का नाम लिया, किसी और शख्स का उन्होंने नाम लिया? नहीं, उन्होंने यही नाम लिया है कि जो साजिश थी, जो इसका हिस्सा थे, कहते हैं साइफर का कागज़ के ऊपर। ये मुझे तो आज तक नहीं समझ आएगी ये चलाएंगे कैसे इस ट्रायल को। अगर आप अंदर जाके देखें, बिल्कुल मैं कहती हूँ नाइंसाफ़ी है जो हो रहा है, एक किस्म का मजाक है, ये ट्रायल नहीं है, इसलिए वो बंद करके कर रहे हैं। खबरें गर्दिश कर रही हैं कि आप इलेक्शन पैगाम दिया आज जो मैंने अभी आपको दिया यही पैगाम था, यही पैगाम था। मैडम जो 190 मिलियन पाउंड का मुकदमा है, आप नहीं समझती कि उसमें कुछ कानूनी खिलाफ वर्जियाँ ऐसी हुई हैं कि जिसकी बिना पर नैब जो है वो ये सारा केस फाइल करके आगे बढ़ रहा है, और ख़ास तौर पर काबीना से सील लिफाफे को साइन करवा लेना आप मुझे और फिर बताएं, रकम को मलिक रियाज के जुर्माने में एडजस्ट करवाना, क्या ये खिलाफ कानून चीज़ें नहीं थी? पहले आप मुझे बताएं ये 190 मिलियन है कहाँ है ये 190 मिलियन? किधर है? हाँ, किधर है? पाकिस्तान में
اور انہوں نے آج بھی خان صاحب نے جج کے سامنے کھڑے ہو کے کہا کہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہاں پہ جو انگلینڈ میں وہ جو ان کی جو کیا کون سی ایجنسی ہے ان کی NCA، اس نے یہ ڈیٹیکٹ کیا تھا کہ ایک 20 یا 25 ملین پاؤنڈ والی اپارٹمنٹ 50 ملین پاؤنڈ میں کیسے خرید دی گئی، وہ حسن نواز کی تھی۔ تو اگر لینا تو پھر پورا کیس کھول کے دکھائیں گے آئے کہاں سے ہیں پیسے یہ، اور ان کے اوپر چارجز کیوں لگے تھے۔ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ تحریک انصاف کی قیادت آپ کریں گی الیکشن میں، کیا دیکھیں میری آپ کو میری بات سنیں، عمران خان جیل میں ہو وہ آپ کا ایک لیڈر ہے ہمارا سب کا، اور اگر وہ جیل سے باہر ہوں وہ تب بھی لیڈر ہے۔ مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آئی کہ اگر عمران خان کو باری باری آپ ان کی ریپلیسمنٹ کی باتیں کیوں کرتے ہیں، آپ سارے کیوں پوچھتے ہیں اس قسم کی بات۔ وہ لیڈر ہیں، ابھی اندر لیڈر نہیں بیٹھے ہوئے، وہ ہر چیز کا لیڈر ہے وہ، اور فیصلے بھی وہی کریں گے۔ اگر وہ الیکشن تک باہر نہیں آتے، جو حالات بھی لگ رہے ہیں، تو کیا آپ الیکشن کانٹیسٹ کریں گی؟ ہم الیکشن نہیں کانٹیسٹ، ہم اپنے بھائی کے لیے ہم الیکشن الیکشن لڑ رہے ہیں، ہم ان کے لیے کھڑے ہیں، اپنے بھائی کے لیے کھڑے ہیں۔ آپ نے پوچھا کیا کر رہے ہیں اپنے بھائی کے لیے، ہم کھڑے ہیں آج آپ کے سامنے، ہم اس لیے کھڑے ہیں، ہم اپنی ان کی جو فیملی ہے ہم اس لیے یہاں پہ کھڑے ہیں کیونکہ ہم ان کے پیچھے کھڑے رہیں گے سارا وقت۔ عرصے کے بعد آپ کی طویل ترین ملاقات ہوئی، آج دن سارا آپ ان کے ساتھ ہیں۔ ہاں آج ہم تو خوش تھے ٹرائل کا، لیکن یہ مطلب نہیں ہے کہ ٹرائل جیل میں ہونا چاہیے۔ ملاقات پہ خوش ہے، ٹرائل پہ نہیں ہے۔ ٹرائل کے پر کیسے آپ خوش ہونا چاہیے؟ اوپن کورٹ کریں، اور باہر خان صاحب کو تو کہہ رہے ہیں، وہ تو باری باری کہہ چکے ہیں کہ مجھے باہر کیوں نہیں لے کر جا رہے ہیں۔ اچھا یہ جو بات ہو رہی ہے یہ بتا دیں صرف آپ کے نیب کی ٹیم ایک بار پھر متحرک ہو چکی ہے، اور سائفر کی بھی سماعت یہاں پہ چل رہی ہے۔ خان صاحب نے بھی اس چیز کا اظہار کیا ہے کہ میرے سارے کیسز جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک ہی جج کے پاس لگائے جا رہے ہیں، پھر بھی آپ کو عدالتوں سے کتنی انصاف کی امید یا عدالتوں سے انصاف ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ آپ نے کسی نے دیکھا کہ عامر فاروق کی عدالت میں جا کے انصاف ملا ہو؟ آپ کو سب کو پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے۔ اب ہم آپ کو کیا بتائیں، اس کی عدالت میں تو کیس لگنا ہی نہیں چاہیے۔ اچھا میم یہ بتائیے کہ عمران خان صاحب سے جب آپ بات کرتے ہیں، بالخصوص جب الیکشن بھی آ رہے ہیں تو، اور بہت سارے لوگ PTI کو چھوڑ کے بھی چلے گئے، تو خان صاحب کا مایوس ہے کہ ان کو نہیں ہے کہ اتنے سارے لوگ چلے گئے، اور PTI کا مستقبل خان صاحب کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں ان کا خیال ہے کہ اب ان کی پارٹی اصلی پارٹی ہے، جو جیل میں ہیں وہ ان سے سب سے خوش ہیں کہ وہ دیکھیں یہ مضبوط لوگ ہیں۔ بات انسان کی اپنی طبیعت کی ہوتی ہے، کوئی کمزوری میں چلا جاتا ہے، کوئی ہمت ہار جاتا ہے، کسی پہ ظلم ہوتا ہے، کسی کو مجبوری ہوتی ہے، ہاں کوئی بلیک میل ہو گیا، لیکن آخر کار جو رہ گئے ہیں یہ عمران خان کہتے ہیں یہ میری اصلی پارٹی ہے، اور جو ان کے جو لائرز ہیں، اور جو کہہ رہے ہیں جو لائرز ہیں جو انہوں نے ساتھ دیا ہے اس کا وہ خاص سے زیادہ خوش ہیں۔ مجھے تو لگتا ہے کہ آئندہ اسمبلی میں ٹکٹ زیادہ لائرز میں ہی تقسیم ہوں گے یا کچھ اینکرز میں جائیں گے۔ آپ ہی رات کو کھڑے ہوئے بہت زیادہ لوگ خان صاحب کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ صلح کر لیں، 9 مئی کی مذمت کر لیں، آپ بہنیں ہیں، آپ نے خان صاحب کو سمجھایا کچھ یا نہیں؟ کس چیز کے ساتھ کہ 9 مئی کی مذمت کر دیں تو کوئی معاملات سے درست ہو نہیں؟ سکتے ہیں؟ 9 مئی کی تو سب نے مذمت کی ہے، لیکن آپ اس کی ٹرائل کریں، بتائیں کہ کون وہ مجرم تھے جنہوں نے یہ حرکت کی تھی، بس۔ شکریہ۔